सब्सक्राइब कीजिए शान रजा चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। हम सारी ज़िंदगी इबादतें करें, सुजूद करें, रुकू करें, लेकिन ईमान पे खात्मा ना हो तो बहुत नाकामी की बात है, बहुत महरूमी की बात है। और अल्लाह के मामलात बहुत नाजुक है, बहुत नाजुक है। मैं कभी कभी सोचता हूँ कि अल्लाह ने ऐसे ऐसों को कुफ्र पर मौत दी है, तो कभी तबीयत कहती है कि काश हम पैदा ही न हुए होते, न पैदा होते और न इस मंजिलों से गुजरना पड़ता। मैं हैरान था, एक दिन माँ आयशा सिद्दीका की जिंदगी पढ़ रहा था तो हज़रत आयशा सिद्दीका कहती है, दुआ में कहती है, रोजाना का मामूल है कि काश आयशा पैदा न हुई होती, और अगर पैदा हुई थी तो बचपने में मर जाती और भूली बिसरी हो जाती। यानी सोचे वो आयशा जो हुजूर की मुकद्दस बीवी और महबूबा है। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी अज़वाज जन्नत में भी मेरे साथ हो। वो कहती है कि मैं बचपने में मर जाती, भूली बिसरी। सोचे ईमान पे खात्मे की बहुत फिक्र रही। मेरा उन्वान ये भी नहीं है आज, लेकिन मैं सोचता हूँ कि हुजूर गौसुल आजम दस्तगीर जैसा वली बस इसी पे रोते थे कि मेरा खात्मा ईमान पे। बल्कि मैंने शायद कभी वाक़या बयान किया, मैं वाक़यात की तरफ नहीं जाता, सिर्फ आज इशारे देता हूँ कि एक बहुत बड़े मुहद्दिस ने, अपने वक्त के मुहद्दिस आज़म ने, बहुत बड़े मुहद्दिस, अजीम मुहद्दिस ने एक ईसाई को सिर्फ इतना कह दिया था कि चल हट, तुझसे बेहतर मैं हूँ। तो हज़रत जुनैद बगदादी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने उसका ईमान छीन लिया था। इमाम सुफियान सौरी, जवानी में इनकी कमर की हड्डी टूट गई थी। इमाम सुफियान सौरी बहुत बड़े सूफी हैं, फ़क़ीह हैं, मुहद्दिस आलिम हैं। इनकी जवानी में कमर की हड्डी टूट गई थी तो ये लकड़ी लेके चलते थे जवानी में। इनके शागिर्दों ने बहुत मर्तबा इनसे पूछा कि आप बताएं कि आपकी कमर जवानी में झुकने का राज क्या है। किसी को नहीं बताते थे। एक शागिर्द ने बहुत कुर्बत हासिल कर ली और एक दिन कहा, हज़रत हम इसलिए नहीं पूछते कि किसी का ऐब ज़ाहिर हो, हम सिर्फ इसलिए पूछते हैं कि अगर आप बता देंगे तो हम इबरत उससे लेंगे। तो फरमाया कि हमारे एक उस्ताद थे जिन्होंने 50 साल तक दमिश्क की जामा मस्जिद के अंदर बैठकर हदीस का दर्स दिया। जब उनकी मौत आई तो वो रो रहे थे। तो मैंने पूछा, आप क्यों रो रहे हैं? तो कहते हैं कि 50 साल तक हदीस पढ़ाई, लेकिन गारंटी नहीं है कि ईमान पे खात्मा होगा कि नहीं होगा। पूरी दुनिया लोग मुफ्ती कहती रही, मुहद्दिस कहती रही, खतीब कहती रही, अल्लामा कहती रही, दुनिया क्या क्या टाइटल देती रही थी, लेकिन 50 साल हदीस पढ़ाने वाला मुहद्दिस कहता है कि मुझे गारंटी नहीं है, इत्मीनान नहीं कि मेरा खात्मा ईमान पे होगा कि कुफ्र पे होगा। तो कहते हैं जब मैंने ये जुमला सुना कि इतना मुत्तकी परहेजगार जिसके तकवा परहेजगारी पर हम मुतासिर रहे, जब इसके ईमान पे खात्मे की गारंटी नहीं है, तो अल्लाह का खौफ मुझ पे इतना तारी हुआ कि मेरी कमर की हड्डी अल्लाह के खौफ से टूट गई। और वो जो कट होती ना किसी हड्डी के टूटने की आवाज, तो कहा कि उस दरसगाह में मेरे जितने दोस्त अहबाब थे, हड्डी टूटने की आवाज सबने सुनी। एक शख्स गुस्ल जनाबत में ताखीर करता था, जब वो मरा तो काफिरों के मरा, जबकि वो भी बहुत बड़ा अपने वक्त का आलिम था। मैं सोचता हूँ उलमा मुहद्दिसीन के ये अहवाल है, हमारा हाल क्या है? हमारी नमाजें कहाँ, हमारे रोज़े कहाँ और हम कहाँ? ये इसे ईमान पे खात्मा कहते हैं। फिर एक साहब की मौत का वक्त करीब आया तो देखा कि उनकी ज़बान पे कलमा नहीं आता। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि माँ का दिल दुखाता था। एक साहब की ज़बान पे कलमा नहीं आता था। इमाम काजी अयाज ने लिखा कि वो सिद्दीक और फारूक के गुस्ताखों की सोहबत में बैठता था।
بہت کٹھن ہے وفا کی راہیں. حضرت امیر خسرو نے کہا ہے نا بہت کٹھن ہے ڈگر پن گھٹکی. میں تو آج آپ سے صرف اتنا کہوں گا کہ پوری طاقت لگا دو اس فکر پر کہ ہمارا خاتمہ ایمان پہ ہو. اپنی ہر دعا کا حصہ بنا لو کہ ہمارا خاتمہ ایمان پہ ہو. ایمان پہ خاتمہ ہو جائے بس ہمیں قیامت کا کوئی کھٹکا نہیں انشاءاللہ. کیونکہ میرے اللہ کا وعدہ ہے جو ذرہ برابر بھی ایمان لائے گا میں اس کو بخشوں گا. فرمایا جو رائی کے دانے کے برابر بھی ایمان سلامت لایا نا میری بارگاہ میں اس کو بخش دوں. بری موت وہ نہیں ہے جو ایکسیڈنٹ میں ہو, بری موت وہ نہیں ہے جو جل کے مر کے ہو, بری موت وہ نہیں ہے کہ جو ٹکڑے ٹکڑے کر دیے جائیں, بری موت وہ بھی نہیں ہے کہ جس میں لاشا سڑ جائے. بری موت وہ ہے جو کفر پر ہے. بری موت وہ ہے, لوگ بری موت ایکسیڈنٹ کی موت کو سمجھتے ہیں جبکہ بری موت کفر کی موت ہے. اللہ رحم و کرم فرمائے, اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے. امام احمد رضا محدث بریلوی کہتے ہیں میں نے اپنی زندگی میں جتنے ولیوں سے ملاقات کی اور مجھے یہ یقین ہوا کہ یہ اللہ کا ولی ہے تو میں نے سوچا کہ اب ولی سے ملا ہوں تو دعا کیا کراؤں. تو کہا بس میں ایک ہی دعا کراتا تھا کہ دعا کرے میرا خاتمہ ایمان پر. یعنی ایمان پہ خاتمہ کتنی قیمتی شے کا نام, کتنی قیمتی چیز کا نام. آپ بار بار سن چکے ہوں گے, آپ کو پتا ہوگا اگر اللہ خفیہ تدبیر فرمائے تو نبی کا بیٹا بھی کافر ہو کر مرتا ہے. کنان کی شکل میں نوح علیہ السلام کا بیٹا تو کافر ہو کر کی حضرت نوح علیہ السلام کی بیوی کافر ہو کر مری, حضرت لوط علیہ السلام کی بیوی کافر ہو کر مری. اللہ ہمارے حال پہ رحم فرمائے. ہاں اب ایمان پر خاتمے کی کچھ علامتیں ہیں وہ بھی سن لیں کیونکہ تصویر کا ایک رخ سن کر کے آپ مایوس نہ ہو جائیں. جو ہمیشہ باوضو رہے انشاءاللہ اس کا ایمان پہ خاتمہ. باوضو دکھاوے کے لیے نہیں, اللہ کے لیے. جو وضو میں ہمیشہ مسواک کرے وہ کلمہ کا پڑھتے پڑھتے جائے گا. اور ایک مضبوط نسخہ بتا دوں, نماز کی پابندی کرے ایمان پہ خاتمہ ہوگا انشاءاللہ. غسل جنابت جلدی کرے ایمان پہ خاتمہ ہوگا. کسی کا دل نہ دکھا ایمان پہ خاتمہ ہوگا. اپنے آپ کو کائنات میں سب سے چھوٹا سمجھے ایمان پہ خاتمہ ہوگا. کثرت سے تلاوت قرآن کرے ایمان پہ خاتمہ ہوگا. لیکن یہ سب سے مضبوط جڑ بتا دوں, حضور نے گارنٹی دی. سرکار فرماتے ہیں جس نے میری اہل بیت سے سچی محبت کی مات حب آل محمد مات شہید. صرف ایمان پہ خاتمہ نہیں ہوگا بلکہ اللہ اسے شہادت کی موت عطا فرمائے.